पर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामेनाई तो शहीद हो गए। उनकी आखिरी तकरीर आपको सुनवाते हैं जिसमें उन्होंने ये कहा था कि या अल्लाह हमें शहीदों के साथ मिला दे, ए परवरदिगार हमें शहादत नसीब फरमा। आयतुल्ला खामेनाई ने अपने परवरदिगार से दुआ की थी कि हमें शहदा में उठा। ये उनका आखिरी खिताब था। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा फातिमा के ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामेनाई तो शहीद हो गए हैं। उनकी आखिरी तकरीर अब हम कोशिश करेंगे कि आपको वो सुनवाएं, जिसमें उन्होंने कहा था कि या अल्लाह हमें शहीदों के साथ मिला दे, ए पाक परवरदिगार हमें शहादत नसीब फरमा। जिसमें उन्होंने अपनी शहादत का कहा था और कहा था ए अल्लाह शहीदों में शोहदा में उठा हमें, और तो अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली। दुआ कबूल कर ली है। किरण, मैं आपकी तरफ आऊँगी। एक तो आप अपनी बात को कंटिन्यू कीजिएगा, दूसरा मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आपसे ये भी जानना चाहूँगी अब इसके बाद मशरिक़ वस्ता में नया इलाकाई सिक्योरिटी फ्रेमवर्क क्या बनेगा? क्या ऐसा होगा कि ईरान को उसमें शामिल किया जाएगा या फिर ईरान जो है मज़ीद तन्हाई का शिकार होता हुआ आपको आने वाले वक्तों में नज़र आ रहा है? अच्छा जी, मैं जो बात कर रही थी इससे पहले मैं उससे बस कंप्लीट कर लूं कि इसके ऊपर एक आम तासुर और कुछ माहिरीन की राय ये भी है कि वो जो एक प्रॉपर एक काउंसिल है, अब इसे एक प्रॉपर एक काउंसिल दे दिया जाए जिसमें 88 उलमा कराम होते हैं जो इस बात का फैसला करते हैं कि आने वाला अगला जो सुप्रीम लीडर है उसमें क्या वो तमाम सिफात और तमाम खुसूसियात पाई जाती हैं, जिसका भी कुछ देर पहले सुमेरा भी तस्करा कर रही थी, जिसका मैंने भी आगाज में तस्करा किया कि वो तमाम खुसूसियात पाई जाती हैं तो फिर वो सुप्रीम लीडर मुंतखब हो जाता है। लेकिन अब कुछ माहिरीन की ये भी राय है कि ऐसा भी हो सकता है कि शायद वो मैकेनिज्म जो है उसकी जगह एक काउंसिल के तौर पर भी बना दिया जाए। लेकिन फिलहाल तो हम देख रहे हैं कि ईरान की तरफ से कुछ नामों के जो ऐलानात हुए हैं उसमें एक नाम अली लारिजानी साहब का बड़ा स्ट्रांगली ये नाम सामने आ रहा है। तो अब ये देखना होगा कि क्या सुप्रीम लीडर का इंतखाब किया जाता है उस काउंसिल की तरफ से या फिर एक प्रॉपर ऐसी काउंसिल बना दी जाती है कि जिसमें सुप्रीम लीडर के साथ मजीद लोग हों कि जिनके पास के तमाम वो पावर्स मौजूद हों जो एक शख्सियत के गिर्द घूमा करती थी जो हम आयतुल्ला खामेनाई के तौर पर देखा करते थे। दूसरी आप जो बात कर रहे हैं कि इस वक्त अब जो पावर मैकेनिज्म है वो क्या होगा और सिक्योरिटी सबसे इम्पोर्टेंट के खित्ते के दीगर ममालिक के हवाले से, तो मैंने आपसे माजी का भी हवाला दिया कि इसी तरह की हमने पहले भी किताबों में भी पढ़ा है, हमने तारीख भी देखी है कि वो तमाम ममालिक जिनको ये कहकर जिन पे हमले किए गए, जिनकी जो क़यादत है उनको एलिमिनेट किया गया कि हम इस मुल्क के मामला चलाएंगे, उन मुल्कों को आज भी हम देखते हैं 20-20 और 25-25 साल गुजरने के बाद भी वो मुल्क उसी तरह से खंडर बने हुए वो मुल्क हमें नजर आते हैं जो आज से 10, 15 और 20 साल पहले उनकी हैसियत, उनकी खुसूसियात कुछ और हुआ करती थी और उनके साथ भी इसी तरह के मामलात थे कि जिसने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम को खत्म किया, इस पर आमादगी का इजहार किया और उसके बाद उनकी क़यादत को एलिमिनेट किया गया और फिर बाद में हमारे सामने क्या मंजर आया। इसमें एक यूक्रेन भी हमारे सामने एक बहुत बड़ी मिसाल है, फिर अभी हमारे सामने वेनेजुएला भी एक बहुत बड़ी मिसाल है और अब ईरान का जो एक थॉट प्रोसेस था वो कुछ इसी तरह का थॉट प्रोसेस था कि अगर हम अपनी सिक्योरिटी के लिए काम नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा। ईरान को कई जगहों पर रोका गया। ईरान ने कई बार इस पर बहुत से मुज़ाकरात भी हुए, बहुत सारी चीजें फाइनलाइज भी हुई, फिर वो टूट भी गए और फिर उसके बाद दोबारा जब हम इस पोजीशन पर थे कि आज अमेरिका की जानिब से ये कहा जा रहा था कि वो किसी भी वक्त अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो लॉन्च करने के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं, वो उसे मुकम्मल करने के बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं, लेकिन ईरान की जानिब से कहा जा रहा था कि हम नहीं कर रहे हैं। अब जो सिचुएशन बनी है यकीनन वो तमाम ममालिक के लिए और अब खित्ते की अपनी सिक्योरिटी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, बहुत ज्यादा अहम होगी, क्योंकि अब ये बहुत ज्यादा पुरानी बात नहीं है। पिछले दिनों जब तेहरान में ही इस्माइल हनिया को हमने देखा था कि वो एक बिल्कुल सेफ अपार्टमेंट के अंदर मौजूद थे और किस तरह से मोसाद के एजेंट्स के थ्रू उनको बाकायदा तौर पर टारगेट करके उसी रूम के अंदर उनको शहीद किया गया था, तो उस वक्त भी ये सवाल उठे थे कि जो सिक्योरिटी की बात होती है तो ये इस तरह से तेहरान में और ईरान में मोसाद के एजेंट्स पेनिट्रेट हो चुके हैं कि इतना बड़ा वाकया वहां पर हो गया और तेहरान के अंदर ही उस वक्त इस्माइल हनिया मौजूद थे। यही सवाल और यही बार बार खदशे का इजहार किया जा रहा था कि सुप्रीम लीडर के हवाले से कहा जा रहा है ईरान की तरफ से कि वो सेफ हैं, वो महफूज हैं, उनकी बड़ी जो सिक्योरिटी है वो बहुत ज्यादा सख्त है। लेकिन इस खदशे का इजहार उसी वक्त से शुरू हो गया था जब अमेरिका की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया कि उन्हें एलिमिनेट कर दिया गया है।
ان کی جان لے لی گئی ہے, ان کو مار دیا گیا ہے. تو یہی سوال دوبارہ اٹھ گیا تھا کہ آیا وہ جو سیکیورٹی کی بات ہو رہی تھی, کیا اس بار پھر سیکیورٹی اسی طرح سے بریچ ہوئی ہے جو سیکیورٹی ہمیں اسماعیل ہنیہ والے کیس میں دکھائی دیا تھا, جس میں ہمیں یہ پتا چلا تھا کہ کس طرح سے پورے ایران میں, تہران میں موساد کے جو ایجنٹس ہیں وہ پینیٹریٹ ہوئے ہیں. تو ابھی یہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اب گریجولی ہمارے سامنے آئیں گی, اور جس سے اندازہ ہوگا کہ جو ممالک کے اپنی سیکیورٹی کے جو پیرامیٹرز ہیں وہ کس حد تک سیکیور ہیں, کہ جب آپ کے ملک کے اہم لیڈرز ان کی ہی وہی محفوظ نہیں ہے, انہی کی سیکیورٹی نہیں ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا, اور پھر اس کے لیے اب کیا دیگر ممالک بھی نئے میکینزم کی طرف جاتے ہیں, نئے سیکیورٹی پرپس کی طرف جاتے ہیں, یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگا دیکھنا. بالکل کرن, آپ نے درست کہا, اور سیکیورٹی بریچ تو کہیں نہیں ہوا ہے, یہ بھی ابھی ہمیں دیکھنا ہوگا, چونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے سمیرا کہ حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ ان کی شہادت ہوتی ہے, پھر اسماعیل ہانیہ ان کی شہادت ہوتی ہے, اور اب اسی طرح ابراہیم رئیسی جو ہے ان کی شہادت ہوتی ہے, اور اب آیت اللہ خامنائی صاحب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو سیکیورٹی بریچ کے حوالے سے جو کرن نے سوال اٹھایا ہے, میں یہ, چونکہ آپ تو ان سے ملاقات بھی کر چکی ہیں آیت اللہ خامنائی صاحب سے, تو کیا کسی قسم کا کوئی سیکیورٹی لیپس یا سیکیورٹی بریچ ہو سکتا ہے؟ آپ نے کیا آبزرو کیا؟ مجھے تو بہت بڑی اس وقت حیرت بھی ہوئی تھی, اور ظاہر انسان جب اتنے سیکیورٹی کے مراحل سے گزرتا ہے تو کچھ حد تک وہ فرسٹریٹ بھی ہوتا ہے, لیکن جب ان سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے یا وہ تمام لوگ جو ان سے ملے ہیں وہ اتفاق کریں گے کہ جب آپ ان تک پہنچتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ وائی دس پرسنالٹی از سو امپورٹنٹ فار دی انٹائر ایرانین نیشن. اور صرف یہاں پہ صرف ایک ہمارا صحافیوں کا ہی نہیں بلکہ بچوں کے لیے بھی خصوصی طور پر جو ان کا ایک شفقت بھرا انداز ہوتا تھا, تو ہمیں بتایا گیا ان کے جتنے ساتھی, قریبی ساتھی اور معاون تھے, کہ یہ بچوں سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں, اور ان کے خاندان میں چھوٹے بچے ان کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچڈ ہیں. تو ہفتے میں ان کی 2-3 ملاقاتیں ایسے رکھی جاتی ہیں کہ جہاں یہ چھوٹے بچوں سے ملاقاتیں کرتے ہیں, خاص طور پر یتیم بچے جو ہیں وہ ان کے ساتھ ان کی بہت زیادہ شفقت تھی. تو اس تمام سیکیورٹی پروٹوکولز کو دیکھتے ہوئے پوری کوشش کی جاتی ہے کہ ان تک لوگوں کو لایا جائے, مگر ان کی حفاظت کے پیش نظر. تو کمپاؤنڈ آفٹر کمپاؤنڈ اینڈ آفٹر کمپاؤنڈ, آئی مسٹ سے ایک اگر میں بریفلی بتا سکوں تو اتنی زیادہ سیکیورٹی لیئرز تھیں, آپ فون نہیں لے کے جا سکتے تھے اندر, آپ کی 3 سے 4 جگہوں پر فزیکل چیکنگ ہوتی تھی, اور وہاں پہ خواتین کے لیے خواتین اور مرد حضرات کے لیے مرد حضرات کے بوتھ ہوتے تھے جس میں ان کی فزیکل چیکنگ ہوتی تھی, اور باقاعدہ آپ کے سر کے بالوں میں بھی وہ خواتین ہیں وہ چیک کیا کرتی تھیں کہ آپ کچھ ساتھ لے کر تو نہیں جا رہے مشتبہ. تو یہ اس میں یقیناً کوئی شک نہیں ہے, لیکن سمیرا اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. سمیرا آپ یہ بتائیے, آپ کے پاس کیا اس حوالے سے اپڈیٹس آئی ہیں سپریم لیڈر کے علاوہ, اور کون کون سے رہنما جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں؟ دیکھیں, ابھی تک جو آزاد ذرائع ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ علی شمخانی جو کہ ایک بہت اہم دفاعی کونسل کے ممبر بھی تھے, سیکریٹری تھے, اور ایران کی سیکیورٹی فیصلہ سازی کے عمل میں ایک مرکزی شخصیت تھے, اور سپریم لیڈر کے بہت قریبی معاون کے طور پر, مشیر کے طور پر ان کو دیکھا جاتا تھا, وہ اور محمد پاپور پاسداران انقلاب کے بہت اہم کمانڈر تھے. یہ وہ نام ہے جو کہ اس دوڑ میں بھی شامل تھے جن کو کسی ایک موقع پر کنسیڈر کیا جا سکتا تھا آنے والے وقتوں میں اہم آفیسز کے لیے, اور یہ ان لوگوں میں بھی شمار ہوتے تھے جنہوں نے اسرائیل کو بقول اسرائیل کے تباہ کرنے کے منصوبے کو چاک آؤٹ کیا تھا فائنل. اور ان کی ایک اور بھی ڈسٹنکشن ہے کہ جو ریسنٹلی جو ان کے بدامنی ہوئی ہے ایران میں, اس دوران کہا جاتا ہے کہ ایرانی مظاہرین کے خلاف سخت کریک ڈاؤن میں بھی ان کا نمایاں کردار تھا, اور وہ مرکزی فوجی قوت کی بھی قیادت کر رہے تھے, اور اسرائیل کے خلاف جو اسٹریٹجک فائر سسٹم تھا اس کی تعیناتی کی بھی نگرانی یہ کرتے تھے. ان کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ نہیں رہے. صلاح اسدی ایران کے ایمرجنسی کمانڈ کے انٹیلیجنس سربراہ تھے, اور جنرل سٹاف میں سینئر انٹیلیجنس آفیسر بھی تھے, اور کہا جاتا ہے کہ وہ اسرائیل اور امریکہ کے حوالے سے ایران کی حکمت عملی بنانے میں شامل تھے.